हाशिम खान कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही मुतासिर नज़र आने लग गया था। ओह जनाब, ये तो मेरी खुशकिस्मती होगी। बस ठीक है, मैं कार में दारुल हुकूमत जाकर वहाँ से ऐसी कुल्हाड़ी ख़रीदता हूँ जो सही मायनों में रिसर्च में काम आ सके। लेकिन रकम का मसला है, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा। ओह वेरी गुड, ये ठीक रहेगा। रकम का कोई मसला नहीं है। हाशिम खान अपनी पूरी जायदाद भी रिसर्च पर लगा सकता है। तुम कुल्हाड़ी ले आओ और साथ बिल भी लेते आना। मैं कोशिश करूँगा कि मेरा मैनेजर जल्द ही बिल पास कर दे, बूढ़े हाशिम खान ने कहा। और इमरान ने सर हिला दिया। बूढ़ा हाशिम खान नकद रकम खर्च करने के मूड में ना था। उसी लम्हे बाहर से कार के रुकने की आवाज़ सुनाई दी। ओह, कार आ गई, बूढ़े हाशिम खान ने चौंक कर कहा और फिर तेज़ी से दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इमरान भी एक तवील सांस लेता हुआ उठ खड़ा हुआ। बूढ़े ने दरवाज़ा खोला तो यकलक दो गुंडा टाइप मुकामी नौजवान बूढ़े हाशिम खान को धकेलते हुए अंदर दाखिल हो गए। इन दोनों ने चमड़े की जैकेटें पहनी हुई थी और उनके हाथों में भारी रिवॉल्वर चमक रहे थे। खबरदार अगर तुमने कोई हरकत की, एक नौजवान ने इंतहाई गुस्सैले लहजे में कहा। तुम फिर आ गए। मैंने कह दिया है कि मेरे पास कोई नक्शा नहीं है और तुमने तलाशी भी ले ली थी, बूढ़े हाशिम खान ने मुंह बनाते हुए कहा। तुमने हमें खूब चक्कर दिया है बूढ़े बगले, और हम तुम्हें अहमक समझकर वापस चले गए थे। लेकिन अब हम खाली हाथ वापस नहीं जाएंगे। हमने तुम्हारी लाश और वो नक्शा हर सूरत में बॉस के सामने पेश करना है, वरना हमें जान से मार डाला जाएगा, एक नौजवान ने तंजिया लहजे में कहा। किस बॉस की बात कर रहे हो? बूढ़े हाशिम खान ने चौंकते हुए कहा। जूनी, क्यों वक्त ज़ाहिर कर रहे हो? दोनों को ख़त्म करो, फिर इत्मीनान से सारे हिट को उखाड़ फेंकेंगे, दूसरे नौजवान ने इंतहाई करख्त लहजे में कहा। लेकिन उससे पहले कि इमरान कुछ समझता, यकलक दो धमाके हुए और पहले आने वाले दोनों नौजवान चीखते हुए उछलकर मुंह के बल नीचे गिरे। उनके हाथों से रिवॉल्वर निकलकर दूर जा गिरे थे। ओह वेल डन बाबर, तुम वक्त पर पहुंचे हो, बूढ़े ने खुश होते हुए कहा। इसका क्या करना है? बाबर ने करख्त लहजे में इमरान की तरफ देखते हुए पूछा, जो बूढ़े के साथ ही एक तरफ खामोश खड़ा था। ओह, इसे रहने दो, ये गलत आदमी नहीं है। मैं पहले यही समझा था कि ये भी वाटर प्रिंस का आदमी है, लेकिन ये तो वाकई कोई अहमक सा नौजवान है। गो मैंने बुलाया तो तुम्हें इसके लिए था, लेकिन अब तुम इन दोनों को उठा कर ले जाओ। अलबत्ता इनकी कार ये नौजवान ले जाएगा। इस तरह इसका भी मसला हल हो जाएगा और हमारा भी, बूढ़े ने बड़े ठहरे हुए लहजे में कहा। ठीक है, बाबर ने सर हिलाते हुए कहा और रिवॉल्वर जेब में डालकर वो फर्श पर पड़े हुए इन दोनों नौजवान की तरफ बढ़ा, जो अब तक साकित हो चुके थे। उसने उन दोनों को बैकवर्क टांगों से पकड़ा और घसीटता हुआ दरवाजे से बाहर ले गया। अब तुम भी जा सकते हो मिस्टर, पहले ही तुम्हारी वजह से मेरा बहुत सा वक्त ज़ाय हो गया है, बूढ़े ने इस बार इमरान से मुखातिब होकर कहा। उसका लहजा बेहद सर्द था। ये वाटर प्रिंस कौन है और आपसे क्या चाहता है? इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। तुम इस चक्कर में ना पड़ो नौजवान, और जाकर शुक्राने की नफलें पढ़ो कि मुझे तुम्हारी मासूमियत पर यकीन आ गया है, वरना मैंने बाबर को इसलिए बुलाया था कि मैं तुम्हारा खात्मा कर दूं और वो तुम्हारी लाश ले जाकर कहीं दूर फेंक आए। और मैं कुल्हाड़ी इसलिए लाया था कि अगर तुम वाकई मुजरिम हो तो फिर जाहिर है तुम्हारे चेहरे के तासुरात कुल्हाड़ी देखकर सामने आ जाएंगे, लेकिन तुम वाकई मासूम से आदमी हो, हाशिम खान ने सर हिलाते हुए कहा। मैंने पूछा है कि वाटर प्रिंस कौन है? इमरान का लहजा पहले से ज़्यादा सर्द हो गया। तो तुम नहीं जाओगे? ठीक है, फिर इस दुनिया से ही जाओ, बूढ़े हाशिम खान ने इंतहाई फुर्ती से रिवॉल्वर निकाला और दूसरे लम्हे धमाका हुआ। लेकिन इमरान बिजली की सी तेज़ी से उछलकर एक तरफ हो गया और गोली सामने वाली लकड़ी की दीवार में घुस गई। हाशिम खान के चेहरे पर इंतहाई हैरत के तासुरात फैलने लगे। ओह, इस कदर फुर्ती, कमाल है। ठीक है, इस कदर फुर्तीले आदमी को ज़िंदा रहने का हक दिया जा सकता है, हाशिम खान ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर रिवॉल्वर वापस जेब में डाल लिया। लेकिन अगर तुमने मेरे सवाल का जवाब ना दिया तो फिर मैं तुम्हें ज़िंदा रहने का हक ना दूंगा, इमरान ने यकलख्त गुर्राते हुए कहा और उसके हाथ में भी रिवॉल्वर चमकने लगा। शायद ज़िंदगी में पहली बार मेरा अंदाज़ा गलत साबित हुआ है। तुम जितने अहमक नज़र आ रहे थे उतने अहमक नहीं हो। अब तुम पहले बताओगे कि तुम दरअसल कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? किसने भेजा है तुम्हें? हाशिम खान का लहजा बदल गया। वैसे वो इमरान के रिवॉल्वर से कतन खौफजदा नज़र ना आ रहा था। पहले मेरे सवाल का जवाब दो, इमरान ने गुर्राते हुए कहा। बूढ़ा काफ़ी देर तक गौर से उसे देखता रहा, फिर उसने इस तरह कंधे झटके जैसे किसी फैसले पर पहुंच गया हो। वाटर प्रिंस एक बैनुल अक़वामी तंजीम वाटर पावर का रुकन है। वाटर पावर के सामने दुनिया की बड़ी बड़ी हुकूमतें बेबस हो जाएंगी, लेकिन हाशिम खान बेबस नहीं हो सकता। ये ठीक है कि उसने मुझे तलाश कर लिया है, लेकिन अब मैं ये जगह छोड़ दूंगा और फिर हाशिम खान तक उसके ऑक्टोपस की तरह फैले हुए हाथ ना पहुंच सकेंगे। हाशिम खान ने कहा। वो क्यों आपको तलाश कर रहा है? इमरान ने दूसरा सवाल किया। इसलिए कि मैं वाटर पावर का बागी हूँ।
میں بھی کچھ عرصہ پہلے واٹر پرنس تھا، لیکن پھر واٹر پاور کی اصلیت ایک دن اتفاق سے میرے سامنے آ گئی۔ واٹر پاور اصل میں یہودی تنظیم ہے اور یہودیوں کے مفادات کے لیے قائم کی گئی ہے، اور ظاہر ہے یہودیوں کا اصل ٹارگٹ مسلمانوں کا خاتمہ ہے، اور کم از کم میں یہ برداشت نہ کر سکتا تھا۔ چنانچہ میں نے بغاوت کر دی۔ واٹر پاور کا ایک پورا سیکشن میں نے تباہ کر دیا اور پھر میں فرار ہو گیا۔ لیکن واٹر پاور بھوت کی طرح میرے پیچھے لگی رہی۔ میں دنیا کے ہر ملک میں چھپتا پھرا، لیکن اس کے آدمی مجھے تلاش کر لیتے اور مجھے وہاں سے فرار ہونا پڑتا۔ آخر کار میں نے سوچا کہ اس طرح کام نہیں چلے گا، چنانچہ میں واپس اپنے ملک پاک ایشیا آ گیا اور میں نے یہاں واٹر پاور کے مقابلے کے لیے ایک تنظیم بنانی شروع کر دی، تاکہ میں اس تنظیم کی مدد سے واٹر پاور کا مکمل طور پر خاتمہ کر دوں۔ بابر میری تنظیم کا رکن ہے۔ میں یہاں اکیلی جگہ پر ہیڈ بنا کر ایک احمق بوڑھے کے روپ میں چھپا ہوا ہوں۔ آج صبح یہ دونوں نوجوان آئے، میں نے انہیں احمق بنا کر ٹال دیا، پھر تم آ گئے۔ پہلے تو مجھے شک پڑا کہ تمہارا تعلق بھی واٹر پاور سے ہے، لیکن تمہارے چہرے کی معصومیت مجھے بتا رہی تھی کہ تم مجرم نہیں ہو، چنانچہ میں نے تمہیں جانچنا شروع کر دیا۔ لیکن جب تم نے کار کا بہانہ کر کے یہاں سے واپس جانے کا کوئی اشارہ نہ دیا تو میں اس نتیجے پر پہنچا کہ تم اس طرح احمق بن کر یہاں رہنے اور میری اصلیت جاننے کے لیے آئے ہو۔ چنانچہ میں نے بابر کو بلا لیا، لیکن میرا تجربہ کہہ رہا تھا کہ تم ایسے نہیں ہو۔ چنانچہ میں نے کلہاڑی لا کر تمہیں آزمایا اور پھر مجھے یقین ہو گیا کہ میرا اندازہ غلط ہے، تم واقعی معصوم آدمی ہو۔ اس دوران یہ دونوں پھر آ گئے اور ابھی میں ان کے خاتمے کے لیے حرکت میں آنے ہی والا تھا کہ بابر نے ان کا خاتمہ کر دیا۔ ہاشم خان نے پوری تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ وہ کسی نقشے کی بات کر رہے تھے۔ عمران نے اسی طرح سرد لہجے میں پوچھا۔ وہ احمق سمجھتے ہیں کہ میرے پاس واٹر پاور کے ہیڈ کوارٹر کا نقشہ ہوگا، بوڑھے ہاشم خان نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ میں یہ بات تسلیم نہیں کر سکتا کہ آپ ساری تفصیل کسی اجنبی کو بتائیں گے، اس لیے اصل بات بتائیں، عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، اور ہاشم خان بے اختیار ہنس پڑا۔ تمہاری بات درست ہے، میں نے جان بوجھ کر یہ سب کچھ بتایا ہے۔ تمہاری پھرتی بتا رہی ہے کہ تمہارا تعلق لازماً یہاں کی کسی خفیہ ایجنسی سے ہوگا، شاید سیکرٹ سروس سے ہو۔ یہاں کی سیکرٹ سروس کی کارکردگی سے واٹر پاور بھی خوف زدہ رہتی ہے، اور خاص طور پر کوشش کی جاتی ہے کہ واٹر پاور کے متعلق یہاں کی سیکرٹ سروس کو پتہ نہ چلے۔ میں بھی یہی چاہتا تھا کہ کسی طرح یہاں کی سیکرٹ سروس سے رابطہ قائم ہو جائے، لیکن باوجود کوشش کے میں آج تک سیکرٹ سروس کے کسی رکن کو تلاش نہ کر سکا۔ چنانچہ میں نے اپنی تنظیم بنانی شروع کر دی، لیکن جس طرح مجھے یہاں ٹریس کر لیا گیا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ واٹر پاور اب میری راہ پر چل نکلی ہے، اور میری تنظیم جو صرف فی الحال 10 آدمیوں پر مبنی ہے، اس کا مقابلہ کسی صورت میں نہیں کر سکتی۔ اس لیے جب میں نے تمہاری بے پناہ پھرتی دیکھی تو فوراً ہی اپنے ذہن میں ایک فیصلہ کر لیا کہ اگر تم سیکرٹ سروس کے رکن نہ بھی ہوئے تو تم سے سیکرٹ سروس کے کسی رکن کا پتہ چلایا جا سکتا ہے، کیونکہ کوئی عام آدمی اس طرح 2 آدمیوں کے مرنے کے بعد اتنے اطمینان سے یہاں نہیں ٹھہر سکتا۔ وہ لازماً خوفزدہ ہو کر یہاں سے بھاگنے کی کوشش کرتا، اور پھر کسی عام آدمی کو واٹر پرنس سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے۔ اب تم مجھے بتاؤ کہ تم دراصل کون ہو، ہاشم خان نے کہا۔ کیا یہ واٹر پرنس مقامی آدمی ہے؟ یہ دونوں نوجوان تو مقامی تھے، اور پھر انہوں نے باس کی بات کی تو آپ نے چونک کر ان سے پوچھا کہ کس باس کی بات کر رہے ہو؟ عمران نے اسی طرح سنجیدہ لہجے میں کہا۔ پورے ایشیا کے لیے ایک واٹر پرنس ہوگا، اور اس کا ہیڈ کوارٹر نہ جانے کہاں ہو۔ ویسے یہ لوگ خود سامنے نہیں آتے، جس جگہ انہوں نے کام کرنا ہو یہ وہاں کے مقامی گنڈوں کو بھاری معاوضے دے کر کام کراتے ہیں۔ اس لیے میں نے چونک کر باس کی بابت پوچھا تھا، تاکہ کم از کم مجھے پتہ چل جائے کہ یہاں انہوں نے کس گروپ کو خریدا ہے، اور میں اپنی تنظیم کے ذریعے اس گروپ کا خاتمہ کرا دوں۔ لیکن بابر نے اچانک ان کا خاتمہ کر دیا۔ ہاشم خان نے جواب دیا۔ آپ سیکرٹ سروس کو کیوں تلاش کرنا چاہتے ہیں؟ عمران نے پوچھا۔ میں دراصل یہ چاہتا تھا کہ سیکرٹ سروس کے چیف سے مل کر اسے واٹر پاور کے متعلق جو کچھ جانتا ہوں بتا دوں۔ اس طرح میرے ضمیر کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، اور پھر میں اطمینان سے مر سکوں گا۔ ویسے بھی میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اور بھاگ بھاگ کر اور چھپ چھپ کر اب تنگ آ چکا ہوں۔ مجھے یقین ہے کہ سیکرٹ سروس اس واٹر پاور کا خاتمہ کر سکتی ہے۔ واٹر پاور ابھی تک ایکشن پوزیشن میں نہیں آئی، ابھی وہ دنیا پر قبضے کی تیاریوں میں مصروف ہے، ہاشم خان نے جواب دیا۔ آپ نے اب تک کیا کیا کوششیں کی ہیں اس کے لیے؟ عمران نے پوچھا۔ ایک بار کوشش کی تھی یہاں کے سینٹرل انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جنرل سر رحمان سے۔ نیلم نگر کے رئیس نواب لیاقت علی خان کی رشتہ داری ہے، ان کے ذریعے میں ان سے ایک بار ملا تھا۔ میں نے انہیں ٹٹولنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس معاملے میں بے خبر تھے، اور مجھے کوئی ذریعہ نظر نہ آیا تو میں خاموش ہو گیا، ہاشم خان نے کہا، اور عمران مسکرا دیا۔ اس نے ریوالور جیب میں رکھ لیا۔ اگر آپ سے اندازے کی غلطی ہوئی ہے ہاشم خان، تو مجھ سے بھی زندگی میں پہلی بار اندازے کی غلطی ہوئی ہے۔ میں بھی آپ کو ایک سنکی بوڑھا سمجھا تھا،
لیکن اب مجھے احساس ہوا ہے کہ آپ واقعی انتہائی گہرے آدمی ہیں۔ ان دونوں گنڈوں کا تعلق ایک بار سے ہے۔ میں انہیں پہچانتا ہوں، اور یہ بھی بتا دوں کہ میں سر رحمان کا لڑکا ہوں، اور سیکرٹ سروس کے چیف ایکس 2 سے میری پرانی یاد اللہ ہے۔ عمران نے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ اس کے بیٹھنے کا انداز ایسا تھا جیسے وہ کھڑے کھڑے تھک گیا ہو۔ اوہ، کیا تم درست کہہ رہے ہو؟ واقعی درست کہہ رہے ہو؟ میں کیسے تسلیم کر لوں؟ ہاشم خان نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ وہ بھی اب بیٹھ گیا تھا۔ ایک تو مصیبت ہے کہ آپ کے یہاں فون نہیں ہے، ورنہ میں سیکریٹری وزارت خارجہ سر سلطان سے آپ کی بات کرا دیتا اور آپ کو یقین آ جاتا۔ عمران نے کہا۔ سیکریٹری وزارت خارجہ سر سلطان؟ ان کا اس معاملے سے کیا تعلق؟ بوڑھے ہاشم خان نے چونکتے ہوئے پوچھا۔ سیکرٹ سروس وزارت خارجہ کے تحت ہی کام کرتی ہے، عمران نے کہا تو ہاشم خان بے اختیار اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر شدید ترین حیرت کے آثار نمایاں ہو گئے تھے۔ اوہ، کاش مجھے پہلے معلوم ہو جاتا۔ میں تو سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ سیکرٹ سروس کا تعلق وزارت خارجہ سے بھی ہو سکتا ہے۔ سر سلطان تو میرے کزن ہیں، ہاشم خان نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ کزن؟ لیکن وہ تو صدیقی ہے، جبکہ آپ پٹھان، عمران نے حیران ہو کر کہا۔ وہ میرا خالہ زاد ہے، اور ہم کلاس فیلو بھی رہے ہیں اور اکٹھے کھیلے بھی ہیں۔ پھر میں غیر ملک چلا گیا اور وہاں میں غلط راستوں پر نکل گیا۔ اس طرح میرا رابطہ ختم ہو گیا۔ یہاں آ کر بھی میں ان سے نہیں ملا، کیونکہ میرا خیال تھا کہ چونکہ ان کے پاس وزارت خارجہ ہے، اس لیے یہودی مجھے تلاش کرنے کے لیے لازماً ان کا ذریعہ استعمال کریں گے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ سر سلطان سے میری قریبی رشتہ داری ہی نہیں بلکہ دوستی ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں کہ یہاں فون موجود ہے۔ میں نے فون پر ہی بابر کو بلایا تھا۔ اگر تم سر سلطان کے ذریعے مجھے سیکرٹ سروس کے چیف، کیا نام بتایا تھا تم نے؟ ایکس 2، ہاں ایکس 2 سے ملوا دو تو میں اسے واٹر پاور کے متعلق بہت کچھ بتا سکوں گا، ہاشم خان نے کہا۔ اوکے، لائیے فون۔ آپ بھی کیا یاد کریں گے کہ کس حاتم سے پالا پڑ گیا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے ساتھ آؤ، فون یہاں نہیں آ سکتا، ہاشم خان نے کہا، اور عمران سر ہلاتا ہوا اٹھ کھڑا ہوا، اور پھر وہ دونوں آگے پیچھے چلتے ہوئے جیسے ہی اس کمرے کے کونے میں موجود دروازے سے دوسری طرف پہنچے، اچانک ان کے عقب میں چھت سے کوئی چیز ٹکرانے کی آواز سنائی دی، اور پھر پلک جھپکنے میں اس قدر خوفناک دھماکہ ہوا کہ عمران کو یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اسے یکلخت اٹھا کر سر کے بل نیچے پٹک دیا ہو۔ اس کے ساتھ ہی اسے اپنے جسم میں بے شمار چھریاں گھس جانے کا احساس ہوا، اور اس کا ذہن تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ ٹائیگر نے کار بلو ڈریگن بار کے سامنے روکی، اور پھر نیچے اتر کر وہ تیز تیز قدم اٹھاتا بار کے مین گیٹ کے ساتھ ہی اوپر جاتی ہوئی سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ سیڑھیوں کے سامنے دو لمبے تڑنگے نوجوان کھڑے تھے۔ انہوں نے ٹائیگر کو دیکھ کر اس انداز میں سر ہلائے جیسے وہ اسے بخوبی جانتے ہو۔ ٹائیگر بھی سر ہلاتا ہوا ایک ہی بار دو سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اوپر ایک راہداری میں پہنچ گیا۔ راہداری میں بھی ایک نوجوان دیوار سے پشت لگائے کھڑا تھا، لیکن ٹائیگر اس کی طرف متوجہ ہوئے بغیر آگے بڑھتا چلا گیا۔ راہداری کے اختتام پر ایک دروازہ تھا جو بند تھا۔ ٹائیگر نے دروازے کو دھکیلا اور اندر داخل ہو گیا۔ یہ ایک خاصا بڑا کمرہ تھا جسے دفتر کے انداز میں سجایا گیا تھا۔ فرنیچر انتہائی قیمتی اور جدید انداز کا تھا۔ میز کے پیچھے ایک لمبے قد اور کٹے ہوئے جسم کا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ یہ بلو ڈریگن بار کا مالک اور مشہور مقامی گنڈا جیری تھا۔ زیر زمین دنیا میں جیری کا نام خاصا معروف تھا، اور عام طور پر وہ شراب کی اسمگلنگ میں ملوث رہتا تھا، لیکن اس کے علاوہ بھی اس کا گروپ ہر چھوٹا بڑا جرم کرنے سے نہ چوکتا تھا۔ اوہ ٹائیگر، تم آؤ، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، جیری نے ٹائیگر کو دیکھتے ہی مسکرا کر کہا۔ جیری ٹائیگر کا خاصا گہرا دوست تھا۔ اب تم بیٹھے مسکرا رہے ہو، جبکہ فون پر تمہاری آواز ایسی تھی جیسے روح تمہارے جسم سے نکل رہی ہو، ٹائیگر نے ایک لمبا سانس لیتے ہوئے کہا، اور ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ وہ تو تمہیں فوراً بلانے کے لیے اداکاری تھی، ورنہ تم اتنی جلدی کہاں آنے والے تھے، جیری نے ہنستے ہوئے کہا، اور ٹائیگر بھی ہنس پڑا۔ لیکن تمہیں اتنی جلدی کیوں تھی؟ کیا کوئی مال پکڑا گیا ہے یا تمہارے گروپ میں بغاوت ہو گئی ہے؟ ٹائیگر نے کہا۔ ارے نہیں ٹائیگر، کسی میں جرت ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی کام کرنے کا تصور بھی کر سکے؟ دراصل قصہ اور ہے، تم جانتے ہو کہ رکی میرا بزنس پارٹنر ہے، جیری نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں، اچھی طرح جانتا ہوں۔ کیوں، کیا رکی نے کوئی دھمکی دی ہے یا بزنس میں زیادہ حصہ مانگ رہا ہے؟ اگر ایسی بات ہے تو تم مجھے بتاؤ، میں اس کی ساری ٹیڑھی رگیں ایک لمحے میں سیدھا کر دوں۔ وہ مجھے اچھی طرح جانتا ہے، ٹائیگر نے کہا۔ اس بیچارے کی رگیں کیا ٹیڑھی ہونی ہے، وہ تو خود ہمیشہ کے لیے ٹیڑھا ہو چکا ہے، جیری نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب، کیا کہہ رہے ہو؟ ٹائیگر چونک کر سیدھا ہو گیا۔ ہاں، اس لیے میں نے تمہیں بلایا ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ ان معاملات میں تمہاری کارکردگی
बेहद शानदार है। रिकी मर चुका है और अकेला भी नहीं मरा, बल्कि उसके साथ उसके 8 आदमी भी मर चुके हैं। मुझे जो इत्तलात मिली है उनके मुताबिक रिकी के आदमी किसी हाशिम खान को गुज़िश्ता 1 माह से तलाश करते फिर रहे थे और फिर शायद उन्होंने उसे तलाश कर लिया, क्योंकि जिस वक्त उसके आदमियों ने उसे फ़ोन पर इत्तला दी मैं उसके पास बैठा हुआ था। उन्होंने उसे बताया था कि नीलम नगर के करीब मानाचर के वीरान इलाके में लकड़ी के हट में जो हाशिम खान रहता है वो कोई सनकी सा बुढ़ा है और उन्होंने उसके हट की भी तलाशी ली है। वहाँ कोई मशकूक चीज़ नहीं है। उस पर रिकी ने उन्हें बेहद डांट पिलाई और हुक्म दिया कि वो फौरी तौर पर उस बूढ़े को पहले गोली मारे और फिर उसके पूरे कैबिन को उखाड़ फेंकें और वहाँ से नक्शा लाजमन निकाल कर ले आए। मैंने उससे पूछा भी कि हाशिम खान कौन है और वो क्यों उसे तलाश कर रहा है, तो उसने मुझे बताया कि एक बहुत बड़ी गैर मुल्की पार्टी ने उसे हाशिम खान को तलाश करने और उसे ख़त्म करने और उसे कोई नक्शा हासिल करने का काम दिया है और मुआवजा इस कदर दिया है कि जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। उसके आदमी उसे सारे दारुल हुकूमत में तलाश करते रहे, लेकिन उसका कहीं पता ना चल सका। उस पार्टी ने हाशिम खान का फ़ोटो मुहैया किया था और उसकी शिनाख्त की मखसूस निशानियाँ बताई थी। फिर इत्तेफाक से उसके एक आदमी ने उसको ट्रेस कर लिया। वो एक वीरान इलाके में एक हेड बनाकर उसमें छुपा हुआ है। चुनांचे उसने अपने आदमी भेजे ताकि उससे नक्शा हासिल करे, लेकिन अब यह अहमक रिपोर्ट दे रहे हैं कि वो तो कोई सनकी सा बुढ़ा है। बहरहाल मुझे चूँकि इन कामों से कोई दिलचस्पी ना थी, इसलिए मैंने ज़्यादा ख्याल ना किया। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले हार्निस ने मुझे इत्तला दी है कि रिकी अपने 8 आदमियों समेत रिकी बार के नीचे खुफिया तहखाने में कत्ल हो चुका है और किसी को भी मालूम नहीं कि उसे किसने कत्ल किया है, क्योंकि कोई गैर मुतालिक आदमी न तहखाने में जाता देखा गया है और न बाहर निकलता। मैं इस इत्तला पर हैरान रह गया, क्योंकि रिकी इतनी आसानी से तो मरने वालों में से ना था। मैंने हार्निस से मज़ीद तफसीलात कुरे दी तो मुझे पता चला कि मेरे वापस आ जाने के कुछ देर बाद ही उसे अपने उन आदमियों की लाशों की इत्तला मिली जिसे उसने उस बूढ़े को कत्ल करने भेजा था। इस पर वो इस कदर गुस्से में आया कि उसने अपने 4 ख़ास आदमी भेज दिए कि वो जाकर उस पूरे हेड को बमों से उड़ा दे। उसके आदमी काम करके वापस आए और अभी वो तहखाने में मौजूद ही थे कि फिर इत्तला मिली कि रिकी तहखाने में मौजूद अपने सारे आदमियों समेत कत्ल हो चुका है। उन्हें गोलियों से उड़ा दिया गया है। हार्निस जो कि रिकी का ख़ास आदमी है, इसलिए उसे ये भी मालूम था कि उसके 4 ख़ास आदमियों ने उसके हुक्म की तामील कर दी थी। मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि तुम मालूम करो कि रिकी को कत्ल करने वाला कौन है। कहीं ऐसा ना हो कि रिकी को हमारे मुश्तरका बिज़नेस के मुखालिफों ने मारा हो। अगर ऐसा है तो फिर तो वो मेरे साथ भी ऐसा कर सकते हैं। को मुझे इसका 1% भी यकीन नहीं है, लेकिन बहरहाल फिर भी मैं अपने इत्मीनान के लिए हकीकत जानना चाहता हूँ और मुझे यकीन है कि तुम बहरहाल असल बात का खोज निकाल लोगे। जेरी ने पूरी तफसील बताते हुए कहा, बहरहाल तुम फिक्र ना करो, मैं जल्द ही असल वाक़ये का खोज निकाल लूँगा। टाइगर ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा और उठ खड़ा हुआ। अरे अरे, इतनी जल्दी भी क्या, बैठो तो सही, मैं तुम्हारे पीने के लिए कुछ मंगवाता हूँ। जेरी ने उसे उठते देखकर चौंक कर कहा, नहीं, तुम मेरी आदत जानते हो। अब जब तक मुझे असल बात का इल्म ना हो जाएगा मुझे चैन ना आएगा। गुड बाय। टाइगर ने जवाब दिया और तेज़ तेज़ कदम उठाता दफ्तर से बाहर आ गया। उसके जहन में दरअसल उस हाशिम खान की तलाश, नक्शा और बड़ी गैर मुल्की पार्टी वाले अल्फाज घूम रहे थे। उसे रिकी या उसके आदमियों की मौत की परवाह ना थी। उसे ये गैर मुल्की पार्टी वाली बात की असल फ़िक्र थी, क्योंकि ये उसके मतलब की खबर थी और उसने सबसे पहले मानाचर के वीरान इलाके में मौजूद उस हेड को देखने का फ़ैसला किया जिसमें बकौल जेरी के कोई सनकी बूढ़ा रहता था और जिसे रिकी के आदमियों ने बमों से तबाह कर दिया। क्योंकि वो रिकी और उसके आदमियों की फितरत को अच्छी तरह जानता था। वो आम से गुंडे और मुजरिम थे। उन्होंने लाजमन बम मारकर हेड तबाह कर दिया होगा और बस उसी पर ही मुतमईन हो गए होंगे, या उन्होंने वहाँ कोई तलाशी भी ली होंगी तो आम बदमाशों के से अंदाज में। इसलिए वो सबसे पहले वहाँ जाना चाहता था और फिर चंद लम्हों बाद उसकी कार इंतहाई तेज़ रफ्तारी से दौड़ती हुई मानाचर के वीरान इलाके की तरफ बढ़ी जा रही थी। इमरान की आंख खुली तो चंद लम्हों तक उसका जहन जैसे सोया रहा, लेकिन फिर जैसे बिजली चमकती है उस तरह उसका जहन एक झमाके से बेदार हुआ और उसके साथ ही उसकी आंखें हैरत से फैलती चली गईं। उसे जहन बेदार होते ही वो खौफनाक धमाका और जिस्म में बेशुमार छुरियां घुस जाने का एहसास याद आ गया था। लेकिन इस वक्त वो सीक्रेट सर्विस के मखसूस अस्पताल में बिस्तर पर लेटा हुआ था और उसके सारे जिस्म पर जगह जगह पट्टियाँ बंधी हुई थी। उसने बेइख्तियार अपने जिस्म को हरकत दी तो उसे ये देखकर इत्मीनान हो गया कि उसकी कोई हड्डी नहीं टूटी। लेकिन वहाँ हाशिम खान के हेड से उसे यहाँ कौन ले आया, और फिर वहाँ धमाका जिसका अब उसे इदराक हो रहा था
कि वो किसी कदर ताकतवर बम था। किसने किया और हाशिम खान का क्या हुआ? अभी वो इस बारे में सोच ही रहा था कि डॉक्टर कमरे में दाखिल हुआ। अरे इमरान साहब, आपको होश आ गया। वेरी गुड, डॉक्टर ने करीब आकर मुस्कुराते हुए कहा। आपने तो बहरहाल अपनी कोशिश कर ली होंगी, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। जाहिर है हमने तो कोशिश करनी ही होती है, डॉक्टर ने उसकी नब्ज़ पर हाथ रखते हुए हंसकर जवाब दिया। लेकिन पहले तो यही समझा जाता था कि डॉक्टर मरीजों को बचाने की कोशिश करते हैं, इमरान ने कहा। पहले का क्या मतलब? अब भी हमारा काम यही है, डॉक्टर ने हैरत से चौंक कर कहा। अच्छा, तो आपने मुझे होश में लाने की कोशिश की, वो बहुत शुक्रिया। मैं समझा कि आपकी कोशिशों के बावजूद मैं होश में आ गया हूँ, इमरान ने कहा। और डॉक्टर चंद लम्हे तो उसे देखता रहा, शायद उसके फिक्रे का मफहूम समझ रहा हो, और दूसरे लम्हे वो खिलखिलाकर हंस पड़ा। ओह ओह, अब मैं समझा आपके फ़िक्रे का मतलब, कि हमने तो कोशिश की कि आपको होश ना आए। अरे नहीं इमरान साहब, आपकी नज़र में हमारी कदर हो या ना हो, लेकिन हमारी नज़रों में आपकी बेहद कदर है। हम तो आपको बचाने के लिए अपना खून भी दे सकते हैं। वैसे भी आपका मामला हमारे लिए बेहद परेशानी का मौजिब होता है। चीफ एक्स2 का हर 10 मिनट बाद फ़ोन आ जाता है कि होश आया कि नहीं। आया तो क्यों नहीं आया, और सर सुल्तान तो शायद सारे काम छोड़कर बस यही पूछने बैठ जाते हैं कि कब होश आएगा, डॉक्टर ने हंसते हुए कहा। और इमरान हंस पड़ा। लेकिन मेरी ढिठाई मुलाहिजा फरमाई आपने कि इसके बावजूद होश में आ जाता हूँ, इमरान ने जवाब दिया। और डॉक्टर एक बार फिर खिलखिलाकर हंस पड़ा। मुझे यहाँ कौन पहुँचा गया है, इमरान ने अचानक संजीदा होते हुए कहा। एक नौजवान था जिसने अपना नाम टाइगर बताया था। वो बेचारा बेहद परेशान था।